अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 28 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग न्यूज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों, इनके सहूलतकारों, इनके दोस्तों, यारों और सरकारी टाउटों और शापरों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि आगे जाते हैं तो कुआं है, पीछे जाते हैं तो खाई है, जग हसाई ही जग हसाई है। और इनसे ऐसे ऐसे काम हो जाते हैं कि इनका जो असल चेहरा है बेनकाब होकर पब्लिक के सामने आ जाता है। अब देखिए, पूरा का पूरा इवेंट इतना जबरदस्त जा रहा था अमेरिका के विजिट का, फिर अचानक से एक अदद खातून की तस्वीर ने ऐसी धमा चौकड़ी मचाई कि इन्हें वजाहतों पर वजाहतें देने पड़ गई और उधर से खातून इनको नंगे पर नंगा करने पर तुली हुई है। तो 2 अदद टाकरे आज की तारीख में होने जा रहे हैं। एक अदद टाकरा पाकिस्तान और भारत के माबैन है। पाकिस्तान की टीम पेपर के ऊपर कमजोर जरूर दिखाई देती है, ग्राउंड के अंदर भी थोड़ी बहुत कमजोर जरूर दिखाई दी है, लेकिन क्योंकि फाइनल टाकरा है इसलिए इसको प्रेडिक्ट करना इतना आसान नहीं है। दूसरा टाकरा एक अदद खातून और पाकिस्तान के एक अदद वजीर के दरमियान इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है। वो किस नौयत का टाकरा है, क्या ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा, नहीं पहुंचेगा, उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा आज। क्योंकि शाम 7:30 बजे के बाद आप जो है मैच के अंदर जुट चुके होंगे, भले कैसी भी टीम है, बहरहाल पाकिस्तानी है तो हमें देखना होता है। तो इसलिए कोशिश ये होगी कि मैच के बाद व्लॉग होगा। अभी जो दूसरा व्लॉग है वो आपके सामने रखने लगा हूं। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी शामिल करूंगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये 2 अदद टाकरे हैं, इन 2 अदद टाकरों में जो पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिर रही हैं, इस टाकरे में पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिरने के बाद निकलने वाली चीखों के ऊपर आप अगर चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमूदात के ऐन मुताबिक करके या फिर थू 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 करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा सकते हैं। आपके और हमारे पास ऑप्शन बहरहाल यही है, इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। आपको पता ही है कि शमा जुनेजो साहिबा, इनकी तस्वीर अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली इजलास के अंदर और वैसे भी वहां पर जो साइड लाइन मीटिंग्स थी उनमें ख्वाजा आसिफ के बैक साइड पर बैठे हुए बड़ी वायरल हुई। ख्वाजा साहब ने डिनाइल दिया कि वो उनको नहीं जानते। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा भी इसके ऊपर जरा मुख्तलिफ या मुबहम राय रखता है, लेकिन खातून ने खुद खड़ाक कर डाला है। 2 अदद टाकरे हैं। पहला टाकरा मैं इसकी डिटेल आपको दे देता हूँ। इनका जो कार्ड है वो इस वक्त सरफेस हुआ है और सारे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है, जिसके ऊपर लिखा हुआ है पाकिस्तान एडवाइजर। और ये जाहिर है कि पाकिस्तान की कंसेंट के साथ अगर ये मुबैना तौर के ऊपर जाली तराशा है या खाका है या कार्ड है तो इसके ऊपर दफ्तर खारजा, डिफेंस मिनिस्ट्री या फिर अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन की जानिब से जवाब आना चाहिए। लेकिन जो पार्टी है इस सारी सिचुएशन के अंदर, यानी कि जो कि खातून है जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ज़ेर बहस है, शमा जुनेजो साहिबा, उन्होंने स्लैपिंग रिस्पांस दिया है इसके ऊपर और इस कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है पाकिस्तान एडवाइजर, यानी वो पाकिस्तान की मुशीर है, यानी पाकिस्तानी मुशीर है, हुकूमत पाकिस्तान की मुशीर है। अब इसके ऊपर जो है शमा जुनेजो साहिबा, उनका जो रिमार्क्स आए हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं, ख्वाजा आसिफ की तकरीर के बाद हमने मिलकर चाय पी, गाड़ी के इंतजार में 40 मिनट साथ बैठे, दोबारा तस्वीर ली और एक ही कार में वापस होटल भी आए। ख्वाजा साहब कार में पीछे मेरे साथ ही बैठे थे। ये शमा जुनेजो साहब ने ख्वाजा आसिफ साहब को रिस्पॉन्ड किया है और उन्होंने अपने तई अपनी इस डिस्कोर्स के अंदर, अपने इन जुमलों के अंदर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब को न सिर्फ झूठा करार दिया है बल्कि इस हुकूमत को जो उनसे मुतालिक कमेंट्स रखती है उनको भी झूठा डिक्लेयर कर दिया। अब आपका इस वक्त जो ओवरऑल डिस्कोर्स होना चाहिए था वो इस बहुत बड़े दौरे की जो लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस हैं, नुकसान या फायदे की सूरत में, वो डिस्कस होनी चाहिए थी। लेकिन वो कहते हैं ना, अल्लाह जिसे रखे उसे कौन चखे। और वो जो इमरान खान को कल तक यहूदी या दोगला एजेंट कहते थे, उनके अपने मुंह के ऊपर जो चपेड़े पड़ रही हैं वो आपके सामने ही है, हम सब के सामने ही है। अच्छा, इसके ऊपर हमारे दोस्त सिद्दीक जान ने कहा है कि इजराइल के लिए लॉबिंग करने वाली खातून को वज़ीर आज़म की खुफिया फाइलों तक रसाई कोई बड़ी गेम है, इसलिए अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई और ना किसी की ओहदे से उसको हटाया गया है।
اب تک تو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ بہت اوپر کی گیم ہے جس کا تعلق پاکستان کے اندر سے نہیں بیرونی عوامل سے ہے. پھر کہتے ہیں شمع جنیجو نے خواجہ آصف کو انتہائی جھوٹا قرار دے دیا ہے. صدیق جان کے کامنٹس ہیں جناب. جبکہ اور بہت سارے ہمارے دوست اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, لائک رضوان غلزئی کہتے ہیں کہ یہ خاتون وزیر اعظم پاکستان کی سپیچ رائٹر ہیں, اقوام متحدہ میں بطور مشیر پاکستان کے سرکاری وفد میں شامل تھیں. ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. یہ $1 ملین کویسچن ہے کہ کیا پاکستان ابراہم اکارڈ کے تحت سعودی بلاک کے اندر شامل ہوا ہے یا یہ پاکستان کی ایک ذاتی یا انفرادی حیثیت میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے. اس کا فیصلہ وقت کرے گا. لیکن جو ڈپلومیٹس ہیں, فارمر ڈپلومیٹس ہیں, وہ اس کے اوپر بڑے سیریس کامنٹس کر رہے ہیں. جیسے میں تھوڑی دیر پہلے شمشاد احمد خان, یہ فارمر سیکرٹری ہیں, ان کا میں دیکھ رہا تھا, فارمر ڈپلومیٹ ہیں, وہ کہتے ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ امریکہ کی مرضی سے ہوا ہے اور یہ بنیادی طور پر ابراہم اکارڈ کا حصہ ہے. اب یہ بات کون کر رہا ہے؟ یہ بات کر رہے ہیں فارمر ڈپلومیٹ. اب ان حالات کے اندر ڈپلومیٹ جب بات کرتے ہیں ان کا مقصد دو طرح سے ہوتا ہے. ایک تو وہ کریٹیک کے طور پر بات کرتے ہیں, دوسرا وہ رائے عامہ ہموار کرنے کے لیے آن دا کانسنٹ آف دا اسٹیٹ یا پھر حکومت, وہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ چیز کھل جائے گی آنے والے دنوں میں, کیونکہ اگر ایک دم بم پھوٹے گا تو اس کے بڑے شاید مختلف نوعیت کے اثرات ہوں گے. اس لیے پہلے ہی پٹڑا یا بلڈوزر پھیر کر اس کو راستے کو ہموار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن بہرحال اس ساری سچویشن کے اندر جو شمع جنیجو صاحبہ کا سلیپنگ رسپانس ہے, اس نے بہت سارے, ابھی ان کی وہ جو دھمک تھی نا مہدی حسن والی, وہ ختم نہیں ہوئی تھی. اس ساری سچویشن کے اندر شمع جنیجو صاحبہ آ گئی اور انہوں نے تن کے رکھ دیا. تو اب حالات کیا ہیں, یہ آنے والے چند دن میں مزید اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی. میں شاہد خٹک صاحب کا ایک کامنٹ دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں پارٹی کے فیصلہ ساز فیصلہ کر لیں, کوئی بڑی تحریک چلانی ہے, اگر نہیں چلا سکتے تو عوام کا سامنا صرف وہی لوگ کریں گے جو اپنا کردار ادا کریں گے. کل کے جلسے میں تقریر نہ ملنے کا کوئی دکھ نہیں ہے, کیونکہ جو کچھ نہیں کرتے وہ کمال کرتے ہیں. یہ کون کہتے ہیں؟ یہ شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں. اچھا, آج دوپہر کے ولاگ میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں بتاؤں گا کہ اس دورے کی جو لانگ ٹرم امپلیکیشنز ہوں گی وہ کیا ہوں گی. مجھے نہیں پتا کہ بہت زیادہ اچھا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, لیکن اتنا مجھے پتا ہے کہ جس طرح کی پکچرز آئی ہیں اس کو اسیس کر کے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پاکستان کے سوشل میڈیا انفلوئنشلز, پاکستان کے اندر کام کرنے والے یوٹیوبرز, پاکستان کے اندر حق اور آزادی کی آواز کے لیے اپنی زبان درازی کرنے والے صحافیان, ان سب کے اوپر کڑا وقت آنے لگا ہے ان تمام اشخاص کی احباب کی پاکستان واپسی کے بعد. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آئندہ چند دنوں کے اندر بہت سیریس قسم کا کریک ڈاؤن متوقع ہے. اور اس ساری سچویشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے اپنی پاپولیرٹی انٹیکٹ رکھتے ہوئے, جیسے زلفی بخاری صاحب نے آج بات کی ہے کہ بہت زیادہ محنت کرنا ہوگی اس چیز کے اوپر, اور ان سب کا ساتھ دینا ہوگا جن سب نے اس ساری صورتحال کے اندر نہ صرف اپنا مال و متاع, نوکریاں, اسباب سب کچھ گنوایا ہے, بلکہ ابھی تک اس کو فیس کر رہے ہیں, سفر کر رہے ہیں. اچھا, کل کا جو جلسہ تھا وہ ایک بڑا پاور شو تھا. میں نے تو آلریڈی صبح والے بلاگ کے اندر بتا دیا کہ 3 سے 5 لاکھ کے درمیان لوگ تھے, لیکن منصور علی خان صاحب اس کے اوپر اس کو چند ہزار لوگوں کے مجمع کا نام دیتے ہیں, تو ان سے آپ کو زیادہ اچھا ایکسپیکٹ نہ کریں. یہ لونڈا لپاڑا اپروچ جو ہے نا, یہ آپ کی شخصیت کا احاطہ کرتی ہے, اور شخصیت کا احاطہ انہی کا ہوتا ہے جن کی تھوڑی بہت اوقات ہوتی ہے. بے اوقات لوگوں کی کوئی شخصیت نہیں ہوتی ہے, نہ ان کا کوئی احاطہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ خام خواہ کی گمک ہے, 2 نمبری ہے. میں اس کو اتنا کہنا چاہوں گا کہ وہ شخص جو نارمل لوگوں کے لیے لونڈا لپاڑا لفظ استعمال کر سکتا ہے, آپ اس سے ایکسپیکٹ کیا کرتے ہیں؟ میں ان کے اوپینین کی رسپیکٹ کرتا ہوں, وہ جو بولتے ہیں, لیکن بہت سارے ایسے تمثیلات جو انہوں نے استعمال کی ہیں ماضی میں میرے اگینسٹ, باقی لوگوں کے اگینسٹ, تو اس کے اوپر کسی دن موقع ملا تو بڑی اچھی خاصی ہم نے چپت لگانی ہے, اور لگانی چاہیے بھی, حالات ایسے ہیں. اچھا جناب, آج پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایک بڑا ٹاکرا ہے جی, فائنل میچ ہے. لکیلی پاکستان فائنل کے اندر پہنچ گیا, حالانکہ حرکتیں ان کی ایسی نہیں تھیں کہ پاکستانی جو ہے وہ فائنل کے اندر پہنچتے. پاکستانی وقت کے مطابق شام 7:30 بجے جو ہے یہ میچ ہونے لگا ہے جی. ایشیا کپ فائنل آج دبئی میں کھیلا جائے گا, 7:30 بجے شروع ہوگا. پاکستان اور بھارت ایشیا کپ کی 41 سالہ تاریخ میں پہلی بار فائنل میں مد مقابل ہے. پاکستانی ٹیم سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز تو نہیں رکھنی چاہیے, لیکن بہرحال جو سچویشن بن گئی ہے اس میں توقع کے علاوہ آپ کے اور ہمارے پاس کوئی آپشن ہے نہیں نا. وسیم اکرم صاحب اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, شعیب اختر صاحب, شاہد آفریدی صاحب, رمیز راجہ, انڈین
टीम के लिए सचिन तेंदुलकर, शुएब मलिक, ये सानिया मिर्जा, ये सारे के सारे कमेंट कर रहे हैं कि देखते हैं कौन जीता। उधर वाली साइड अपने लिए, हमारे वाली साइड अपने लिए, लेकिन तवक्कुआत बहरहाल इस टीम से है। दुआ करिएगा। आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतने लगी है? नीचे मैक्सिमम कमेंट्स कीजिएगा। वायरल बयानात इस डिस्क्लेमर के साथ अगर आपको मेरी बात भी लगती है तो मादरत जैब लगती है, इंतहाई मादरत और जैब लगती है सानू की, कैसे कर लेते हो यार। इमरान रियाज कहते हैं शौकत खानम मरहुमा ने भी लगड़ बग्गों के मुकाबले में कमाल नस्ल पैदा किया है, ना थकते हैं, ना मायूस होते हैं और ना ही हार मानते हैं। अलीमा खान से मुतालिक मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। फवाद आलिम साहब कहते हैं मैंने क्रिकेट में एक ही टाइगर देखा है, वो है इमरान खान। और क्रिकेट क्या, सियासत क्या, फिलैंथ्रोपी क्या, हर मुकाम में एक ही टाइगर है भाई, लिविंग लेजेंड इमरान अहमद खान न्याजी। जनाब मैक्सिमम कमेंट्स नीचे करने हैं, मैं आपका वेट करूंगा और उसके बाद मैच पाकिस्तान जीतता है तो एक और ब्लॉग। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।